वो हैं जो पहाड़ों का भी सीना चीर देते हैं। देखो, ये पत्थर भी हमारे हुनर के आगे सर झुकाते हैं। हम क्यों इन अनदेखे खुदा की इबादत करें? ये देवता ही हमारे खुदा हैं। हमारे बाप दादा इन बुतों की परस्ती करते आए। हजारों साल पहले अरब की सरजमीन पर एक ताकतवर और दौलतमंद कौम बसती थी और वो कौम थी कौम समूद। ये लोग ऊंचे ऊंचे पहाड़ों को तराश कर उनमें अपने महल बनाते थे। उनके जिस्म बहुत बड़े, कद लंबा और ताकत बेहिसाब थी। हर तरफ उनकी ताकत, कारीगरी और शान व शौकत के निशान बिखरे पड़े थे, लेकिन ताकत और दौलत के साथ उन्हें घमंड भी आ गया था। वक्त के साथ साथ उन्होंने अपने असली रब यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को भूलना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने हाथों से पत्थर के बड़े बड़े बुत बनाए और उन्हें अपना रब कहने लगे। सारी ज़मीन पर उनकी आवाज़ गूंजती थी, लेकिन दिलों में अंधेरा फैल चुका था। झूठ बोलना, चोरी करना और एक दूसरे का कत्ल कर देना उनका रोज़ का काम था। औरतों के दिल में खुदा का डर दूर दूर तक नहीं था। वो खुलेआम बेहयाई करती थी। उनकी कौम में जो आदमी ज़्यादा ताकतवर होता वो उसी पर मरती थी। वो अपनी मौत को भूल चुके थे और क़यामत के दिन को भी पूरी तरह भुला चुके थे। मुझे हॉनियस बहुत पसंद है क्योंकि वो बहुत ताकतवर है। और मुझे सेमहार बहुत पसंद है। तुम लोगों में से जो जीत जाएगा मैं उसी से शादी करूंगी। ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने उन गुमराह लोगों को सीधी राह दिखाने के लिए हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को उस कौम में नबी बनाकर भेजा। वो उसी कौम के एक नेक और समझदार इंसान थे। लोग उन्हें पहले से जानते थे और उनके इल्म और अक्ल को सभी लोग मानते थे। आप बहुत ईमानदार, अक्लमंद और नेक इंसान हैं और हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं। मगर जब उन्होंने तौहीद का पैगाम सुनाया तो वही लोग जो कल तक उन्हें इज्जत से देखते थे अब कहने लगे, ऐ साले, हम तुम्हें बहुत अक्लमंद समझते थे, मगर तुम हमें हमारे बुतों की पूजा करने से रोक रहे हो। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने सुकून भरी आवाज में कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह ही तुम्हारा असली रब है, जिसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया और इस जमीन में बसाया। उसकी ही इबादत करो और उसी से मदद मांगो, क्योंकि वही सबका मालिक है। हम किसी से नहीं डरते। हमारी जैसी ताकत दुनिया में किसी के पास नहीं और ना ही किसी के पास इतनी दौलत है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात का असर कम ही हुआ। कौम के सरदार तुम हमारे जैसे ही एक इंसान हो। अगर तुम सच्चे हो तो हमें कोई निशानी दिखाओ और अपने आप को साबित करवा। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अगर मैं तुम्हारी मांगी हुई निशानी दिखा दूं तो क्या तुम ईमान लाओगे और अल्लाह की राह पर आ जाओगे? कौम के सरदार बोले, सच में नबी हो तो इस पहाड़ के अंदर से एक ऊंटनी निकाल कर दिखाओ। ऐसी ऊंटनी जो जिंदा, सेहतमंद और अल्लाह की कुदरत की निशानी हो। चारों तरफ सन्नाटा छा गया। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने दुआ के लिए हाथ उठाए। उनकी आंखों में यकीन की चमक थी। उन्होंने अल्लाह से दुआ की और सबकी नज़रों के सामने वो चट्टान हिलने लगी और धीरे धीरे उसमें दरार पड़ी और अल्लाह की कुदरत से उस चट्टान से एक जिंदा ऊंटनी बाहर निकली जो रोशन, मजबूत और खूबसूरत थी। लोग हैरान रह गए। ये मौजज़ा देखकर कौम समूद की आंखें फैल गईं और वो एक दूसरे को देखने लगे। कोई कहता ये तो जादू है। मैं सिर्फ इसे जादू मानता हूं। ऐसा ताकतवर कोई रब नहीं जो ये कर सके। नहीं, ये वाकई अल्लाह की निशानी है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, ये ऊंटनी तुम्हारे रब की निशानी है, इसे तकलीफ मत देना। इसे अल्लाह की ज़मीन में आज़ादी से चरने देना और इसका पानी पीने का दिन अलग है, जैसा कि अल्लाह ने हुक्म दिया है। हालांकि ये मौजज़ा सबकी नज़रों के सामने हुआ, लेकिन कुछ लोगों के दिल अब भी सख्त थे। वो मानने को तैयार ही नहीं थे कि ये ऊंटनी किसी इंसान के जादू से नहीं बल्कि अल्लाह की कुदरत से आई थी।
حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، یہ اونٹنی تمہارے رب کی طرف سے ایک نشانی ہے۔ جب یہ پانی پیے گی اس دن کوئی اور جانور پانی نہیں پیے گا، اور دوسرے دن باقی سب پئیں گے، مگر اس دن یہ اونٹنی پانی نہیں پیے گی۔ یہ حضرت نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے۔ ہاں، میں بھی ان کی بات سے متفق ہوں۔ حضرت صالح علیہ السلام بار بار سمجھاتے رہے، اے میری قوم، یہ اونٹنی اللہ کی امانت ہے، اس سے دشمنی مت رکھو، اس پر ہاتھ مت اٹھاؤ، ورنہ اللہ کا عذاب تم پر اتر آئے گا۔ ایک رات جب آسمان پر ستارے ٹمٹما رہے تھے اور ریگستان میں سناٹا تھا، کچھ لوگوں نے مل کر اونٹنی کو نقصان پہنچانے کی ایک سازش کی۔ ایک آدمی نے اونٹنی پر تیر سے وار کیا۔ جب اونٹنی گھائل ہو کر زمین پر بیٹھ گئی تو دوسرے آدمی نے اونٹنی پر وار کرنا شروع کر دیا، اور اس طرح ظالموں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کر دیا۔ اگلی صبح جب سورج نکلا تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ اونٹنی اب زندہ نہیں رہی، انہوں نے اللہ کی نشانی کو ختم کر دیا تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب لوگوں نے ان کی اونٹنی کے بارے میں بتایا تو ان کے چہرے پر غم اور افسوس کے سائے چھا گئے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم، تم نے وہ کر دیا جس سے اللہ نے تمہیں سختی سے منع کیا تھا۔ اب تم 3 دن اپنے گھروں میں رہو، اس سے پہلے کہ اللہ کا عذاب تم پر آ جائے۔ دیکھتے ہیں 3 دن بعد کیا ہوتا ہے، صالح کا رب کیا کرتا ہے۔ یہ 3 دن اس قوم کے آخری دن تھے۔ انہوں نے توبہ کا دروازہ بند کر لیا تھا اور اب اللہ کا حکم آنے والا تھا۔ پہلا دن گزرا، ان لوگوں کو کچھ نہیں ہوا۔ دوسرا دن بھی ایسے ہی گزر گیا۔ جب تیسرا دن ختم ہونے والا تھا، حضرت صالح علیہ السلام نے اپنے قوم کے لوگوں کی طرف آخری نظر ڈالی۔ وہ جانتے تھے اب اللہ کا حکم اتر چکا ہے۔ قوم سمود جس نے پتھروں سے گھر بنائے تھے اور جو خود اتنے زیادہ طاقتور تھے، اب وہ ہلاک ہونے والے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، کاش تم میری بات مان لیتے، کاش تم اللہ کی نشانی کو نہ مٹاتے، کاش تم اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتے۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنے ایمان والے ساتھیوں کے ساتھ دور کے پہاڑوں کی طرف چلے گئے۔ اور پھر اللہ کا عذاب آ گیا۔ پہلے ایک زوردار آواز آئی، ایک ایسی چیخ جس نے آسمان اور زمین کو ہلا دیا۔ ہر دیوار کانپ اٹھی، ان کے بڑے بڑے مضبوط پہاڑوں میں بنے ہوئے گھر گرنے لگے۔ طوفان اٹھا جس نے ان کے شہروں، ان کے مکانوں اور ان کے باغوں سب کو ریت میں ملا دیا۔ قوم سمود جو کبھی پہاڑ تراش کر محل بناتی تھی، اب خود ریت کے ذروں میں بکھر چکی تھی۔ جب طوفان تھما تو بس سناٹا رہ گیا۔ جہاں کبھی آوازیں، ہنسی اور طاقت کا گھمنڈ تھا، وہاں اب صرف خاموشی تھی۔ صالح علیہ السلام اور ان کے ساتھی لوٹے، اجڑی ہوئی بستی کو دیکھا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے اور کہا، اے میرے رب، میں نے انہیں تیری راہ دکھانے کی کوشش کی، مگر وہ خود اپنے گناہوں میں ڈوب گئے۔ اس طرح وہ قوم جو کبھی دنیا کی سب سے طاقتور قوم کہی جاتی تھی، اپنی نافرمانی کی وجہ سے مٹا دی گئی۔ ان کی طاقت، ان کی دولت، ان کا گھمنڈ سب کچھ ریت میں مل گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنے ایمان والے ساتھیوں کے ساتھ ایک نئے علاقے کی طرف چلے گئے۔ وہ ہر جگہ لوگوں کو یہ نصیحت دیتے تھے، اے لوگو، گھمنڈ مت کرو، اللہ کی نشانیوں سے انکار مت کرو، کیونکہ جو خدا کو بھول جاتا ہے وہ خود مٹ جاتا ہے۔ آج بھی مدن صالح کے پہاڑوں میں وہ نشان باقی ہیں جہاں وہ قوم رہتی تھی، جو پتھر تراشتی تھی، اور آج وہ پتھر ان کی تباہی کی گواہی دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ واقعہ حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی قوم سمود کا واقعہ ہے۔ امید ہے یہ واقعہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں
تاکہ اور لوگ بھی اس سے سبق لے سکیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور نبی کی قوم کی داستان لے کر آئیں گے، اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔